ख़वातीनो हज़रात खुश आमदीद। आज मैं आपसे किसी मोजे की बात नहीं करने वाला, ना रातों रात अमीर बनने का वादा, ना कोई शॉर्टकट, ना कोई जादू का फार्मूला। आज बात बहुत सादा है, अगर आपने उसे समझ लिया तो ये सादगी आपकी पूरी जिंदगी बदल सकती है। जी हाँ, द पावर ऑफ डेली 1% इम्प्रूवमेंट। आपने ठीक सुना, रोजाना सिर्फ 1% बेहतरी की बात है। चंद हकाइक पहले आपकी सामने पेश करूंगा। रिसर्च के मुताबिक दुनिया भर में तकरीबन 60% लोग तनख्वाह से तनख्वाह तक जिंदगी गुजारते हैं। उनके पास ना कोई इमरजेंसी फंड होता है, ना सरमायाकारी, ना मुस्तकबिल का कोई वाज़ेह मंसूबा, आई मीन फ्यूचर प्लानिंग। हैरान कुन बात तो यह है कि तरक्की याफ्ता ममालिक जैसे अमेरिका में भी तकरीबन 70% लोग पे चेक टू पे चेक जिंदगी गुजार रहे हैं। हत्ता कि वो लोग भी इनमें शामिल हैं जो लाखों रुपए सालाना कमाते हैं। और सच बताती है कि 20 से 25% लोग ही अपनी माली सोच, इल्म और महारत बेहतर बनाने की कोशिश करते हैं, यानी 75% लोग खुद को बेहतर बनाने की कोशिश ही नहीं करते। यही वो फर्क है जो 1% और 99% के दरमियान दीवार बनता है। एक और सर्वे के मुताबिक 78% पाकिस्तानी बालिग गुज़श्ता 3 साल में अपनी कमाई में से 1 रुपया भी बचत नहीं कर पाए, और बहुत कम लोगों ने सिर्फ चंद फीसद रकम महफूज रखी। एक और जायजे के मुताबिक 74% शहरी अपनी मौजूदा आमदनी से लाजमी अखराजात भी नहीं पूरे कर पाते। इससे जाहिर होता है कि पाकिस्तान में बेशतर घराने तनख्वाह से तनख्वाह जिंदगी गुजार रहे हैं, यानी हैंड टू माउथ जिंदगी गुजार रहे हैं। मैं बात कर रहा था रोजाना 1% बेहतर बनने की। जी हाँ, 100% नहीं, 50% नहीं, 10% नहीं, बस 1% एवरी सिंगल डे। मुझे मालूम है आप में से बहुत लोग कह रहे होंगे, सिर्फ 1%? हमें तो बड़ी कामयाबी चाहिए, हमें तो बड़ा पैसा चाहिए, हमें तो बहुत जल्द अमीर बनना है, बड़ा घर, बड़ा ख्वाब। लेकिन जरा एक लम्हे के लिए सोचें, क्या आप जिम में पहले दिन ही जाकर 100 पुशअप लगा सकते हैं? अगर आपने लगाने की कोशिश की तो कहीं 20 और 30 के दरमियान ही आपकी बस हो जाएगी। यकीन जानिए, बड़ी तब्दीलियां इंसान को डरा देती हैं, इसलिए 99% उसकी हामी ही नहीं भरते, जिम्मेदारी नहीं लेते। लेकिन आप ये समझने की कोशिश कीजिए कि 1% बहुत छोटा होता है, मामूली होता है, खामोश होता है। लेकिन 1% का कमाल क्या है, उसको समझें। ये चुपके चुपके बढ़ता है, ये रुकता नहीं। लेकिन फिर एक दिन पीछे मुड़कर आप देखते हैं, ये सब कैसे हो गया, मैं यहां कैसे पहुंच गया। जनाब, ये जादू नहीं, ये कंपाउंडिंग है। जरा तसव्वुर करें, अगर आप खुद को हर रोज 1% बेहतर बनाते रहें तो 1 साल बाद आपकी शख्सियत में, अपनी तरक्की में, अपने कारोबार में तब्दीली देख लीजिएगा। ये जादू नहीं जनाब, ये कंपाउंडिंग इफेक्ट है। आप एक बीज की तरह हैं। लोग आपको कहेंगे एक बीज से क्या होगा, बस करें छोड़ें, मगर रोज खुद को पानी देते रहें, और रोज खुद को बेहतर बनाते रहें। वही वंस अगेन 1%। मसलन 1 सफा रोज पढ़ते हैं, लेकिन हर रोज एक नया लफ्ज सीखते हैं, लेकिन हर रोज एक छोटी एक्सरसाइज करते हैं, मशक करते हैं, वॉक करते हैं, लेकिन हर रोज थोड़ी सी बचत करते हैं, लेकिन हर रोज। और 1 साल बाद वही बीज जिसके लिए लोग आपको रोक रहे थे, एक तनावर दरख्त बन जाता है। तब लोगों को आप में आई तब्दीली और बढ़ोतरी का पता चलता है। मसला ये नहीं, मसला ये है कि लोग माइक्रोवेव सक्सेस चाहते हैं। ज्यादातर लोग चाहते हैं फौरन कामयाबी, फौरन पैसा, फौरन बॉडी फिटनेस, फौरन फेमस होना। आप खुद सोचिए, जिंदगी ऐसे नहीं है। आप ये जान लें कि जिंदगी माइक्रोवेव नहीं। अगर कामयाबी इतनी ही आसान होती तो हर कोई कामयाब ना हो जाता, हर कोई अमीर ना हो जाता, हर कोई आगे ना बढ़ जाता। हकीकत यह है कि सक्सेस इज अ स्लो प्रोसेस, सक्सेस इज अ स्लो कुकर,
اس میں وقت لگتا ہے، صبر رکھنا پڑتا ہے، کنسسٹنٹ رہنا پڑتا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ 99% لوگ اس لیے آگے نہیں بڑھ پاتے کیونکہ ان کو جلد تبدیلی چاہیے، بغیر کنسسٹنٹ رہیے، بغیر ہارڈ ورک کے، بغیر ڈسپلن ہوئے ایک دن سب کچھ کر لیتے ہیں، ایکسرسائز بھی کر لیتے ہیں، واک بھی کر لیتے ہیں، ڈائٹ بھی کنٹرول کر لیتے ہیں، بکس پڑھنا بھی شروع کر لیتے ہیں، پلان بھی اچھا بنا لیتے ہیں، پھر چند ہی دنوں بعد کہتے ہیں کچھ بدلا نہیں۔ آپ خود سوچئے، کیا سیب کا درخت ایک دن میں پھل دیتا ہے؟ نہیں، مگر کچھ لوگ بیج لگا کر ہر 2 گھنٹے بعد، ہر دوسرے دن اس کو چیک کرتے ہیں، کھوتے ہیں کہ اگا نہیں۔ یہ ترقی نہیں جناب، یہ بے صبری ہے۔ حقیقی ترقی شروع میں نظر نہیں آتی، وہ خاموشی سے اندر ہی اندر بنتی ہے، بڑھتی ہے، اور پھر ایک دن بریک تھرو آتا ہے۔ اصل میں 1% کیسا ہوتا ہے؟ یہ کوئی بڑی چیز نہیں ہے جس کے لیے تالیاں بجیں، نہ تعریف ہو، نہ داد ملے، لیکن پھر بھی اس پہ آپ قائم رہیں کہ ہر روز 1% میں نے بڑھنا ہے۔ لیکن مگر یہ چھوٹے ایکشن آپ کی زندگی کے سپاہی ہے۔ These small daily steps can change your entire life, your career, your future۔ آپ دیکھیں کامیاب لوگوں کو، جیف بیزوس کو دیکھیں، ایمیزون ایک چھوٹے آن لائن سٹور سے شروع کیا، لیکن روزانہ کے صحیح فیصلے، روزانہ کے چھوٹے فیصلے، روز چھوٹی بہتری آج دنیا کی بڑی کمپنیوں میں سے ایک کے مالک ہیں۔ اوپرا ونفرے کو چھوٹے ٹی وی شو سے شروع کیا، لیکن ڈیلی لرننگ اور کنسسٹنسی نے انہیں ایک گلوبل آئیکن بنا دیا۔ وارن بفٹ روز سینکڑوں صفحات پڑھتے، کوئی جادو نہیں، بس روزانہ کی عادت ہے جو اپنائی۔ آپ دیکھیے موٹیویشن اور ڈسپلن کو، سچ یہ ہے کہ موٹیویشن آپ کو بچائے گی نہیں، موٹیویشن ایک احساس ہے اور احساس بدل جاتے ہیں، لیکن ڈسپلن وہ چیز ہے جو جوش ختم ہونے کے بعد بھی آپ کو چلائے رکھے گی، آپ کو سکھائے گی، آپ کو ٹریک پہ رکھے گی، اور وہی آپ کو سکھاتی ہے 1% امپروومنٹ۔ فیصلے ٹھیک کرنا، فیصلے روز کرنا، چھوٹے چھوٹے سٹیپ روز لینا، بہانے چھوڑ دینا، ہر دن کوشش کرنا۔ پھر وہ وقت آئے گا جب ایک دن لوگ آپ سے کہیں گے آپ تو بہت خوش قسمت ہیں، اور آپ مسکرا کر کہیں گے یہ قسمت نہیں، یہ روزانہ کا 1% ہے، 1% ہے۔ یاد رکھیں، کامل بننا ضروری نہیں، بس کل سے بہتر ہونا ضروری ہے۔ آپ کسی دوڑ میں نہیں، آپ اپنے مستقبل کے ساتھ ایک رشتے میں ہیں، اور آپ کا مستقبل آپ سے کہہ رہا ہے ہمت نہ ہارنا، پلیز ہمت نہ ہارنا، میں تم پہ یقین رکھتا ہوں۔ آج خود سے خاموشی میں ایک مضبوط وعدہ کریں، میں روز 1% بہتر بنوں گا، 1%، جسٹ 1%۔ میں جلدی نہیں کروں گا، مگر میں رکوں گا بھی نہیں، ہر حالت میں رکوں گا نہیں، کیونکہ عظمت کی شروعات، امیر ہونے کی شروعات، کامیاب ہونے کی شروعات، ہیرو بننے کی شروعات 1% سے ہی، 1% سے ہی شروع ہوتی ہے، اور وہی آج آپ کو ڈیسیژن لینا ہے 1% شروع کرنے کا۔ جب آپ نے شروع کر لیا، وہاں سے آپ کی ترقی، وہاں سے آپ کی بڑھوتی، وہاں سے آپ کی کامیابی شروع ہو جائے گی۔ تھینک یو سو مچ۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، تاکہ آنے والی ویڈیو سے بھی آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔